बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, इन दोनों बतले जलील यानी हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुसलमान हो जाने के बाद जुल्म तुग़यान के बादल छटना शुरू हो गए और मुसलमानों को जोरो सितम का तख्ता मश्क बनाने के लिए मुशरिकीन पर जो बदमस्ती छाई थी उसकी जगह सूझबूझ ने लेनी शुरू की। चुनांचे मुशरिकीन ने यह कोशिश की कि इस दावत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मंशा और मकसूद हो सकता है इसे फरावां मिकदार फराहम करने की पेशकश करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और तबलीग से बाज रखने के लिए सौदेबाजी की जाए। लेकिन इन गरीबों को पता न था कि वो पूरी कायनात जिस पर सूरज तलू होता है आपकी दावत के मुकाबले परे काह की हैसियत भी नहीं रखती, इसलिए इन्हें अपने मंसूबे में नाकामो नामुराद होना पड़ा। इब्ने इसहाक ने यजीद बिन ज़ियाद के वास्ते से मोहम्मद बिन काब करजी का यह बयान नकल किया है कि मुझे बताया गया कि उतबा बिन रबिया ने जो सरदारे कौम था एक रोज़ कुरैश की महफल में कहा, और उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में एक जगह तन्हा तशरीफ़ फरमा थे कि कुरैश के लोगों, क्यों ना मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर उनसे गुफ्तगू करूं और उनके सामने चंद अमोर पेश करूं। हो सकता है वो कोई चीज़ कबूल कर लें और जो कुछ वो कबूल कर लेंगे उसे देकर हम इन्हें अपने आप से बाज रखेंगे। दोस्तों, ये उस वक़्त की बात है जब हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हो चुके थे और मुशरिकीन ने यह देख लिया था कि मुसलमानों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। मुशरिकीन ने कहा, अबुल वलीद आप जाइए और उनसे बात कीजिए। उसके बाद उतबा उठा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर बैठ गया। फिर बोला, भतीजे, हमारी कौम में तुम्हारा जो मर्तबा मुकाम है और जो बुलंद पाया नसब है वो तुम्हें मालूम ही है, और अब तुम अपनी कौम में एक बड़ा मामला लेकर आए हो जिसकी वजह से तुमने उनकी जमात में तफरका डाल दिया, उनकी अक्लों को हमाकत से दोचार करार दिया, उनके माबूदों और उनके दीन की ऐबचीनी की और उनके जो अबौ अजदाद गुजर चुके हैं इन्हें काफिर ठहराया। लिहाजा मेरी बात सुनो, मैं तुम पर चंद बातें पेश कर रहा हूँ, इन पर गौर करो, हो सकता है कोई बात कबूल कर लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबुल वलीद कहो, मैं सुनूंगा। अबुल वलीद ने कहा, भतीजे, ये मामला जिसे तुम लेकर आए हो, अगर इससे तुम ये चाहते हो कि माल हासिल करो तो हम तुम्हारे लिए इतना माल जमा किए देते हैं कि तुम हम में सबसे ज़्यादा मालदार हो जाओ, और अगर तुम ये चाहते हो कि आज़ाज़ो मर्तबा हासिल कर लो तो हम तुम्हें अपना सरदार बनाए लेते हैं, यहाँ तक कि तुम्हारे बगैर किसी मामले का फ़ैसला ना करेंगे, और अगर तुम चाहते हो कि बादशाह बन जाओ तो हम तुम्हें अपना बादशाह बनाए लेते हैं, और अगर ये जो तुम्हारे पास आता है कोई जिन भूत है जिसे तुम देखते हो लेकिन अपने आप से दफा नहीं कर सकते तो हम तुम्हारे लिए इसका इलाज तलाश किए देते हैं, और इस सिलसिले में हम अपना इतना माल खर्च करने को तैयार हैं कि तुम शफायाब हो जाओ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि जिन भूत इंसान पर गालिब आ जाता है और इसका इलाज करवाना पड़ता है। दोस्तों, उतबा ये बातें कहता रहा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते रहे। जब फारिग हो चुका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबुल वलीद तुम फारिग हो गए? उसने कहा, हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा अब मेरी सुनो। उसने कहा, ठीक है, सुनूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका तर्जमा है, हामीम, ये रहमान और रहीम की तरफ से नाजिल की हुई ऐसी किताब है जिसकी आयतें खोल खोल कर बयान कर दी गई हैं। अरबी कुरान उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं, बशारत देने वाला और डराने वाला, लेकिन अक्सर लोगों ने एराज किया और वो सुनते नहीं। कहते हैं कि जिस चीज़ की तरफ तुम हमें बुलाते हो उसके लिए हमारे दिलों पर पर्दा पड़ा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते जा रहे थे और उतबा अपने दोनों हाथ पीछे ज़मीन पर टेके चुपचाप सुनता जा रहा था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की आयत पर पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया। फिर फरमाया, अबुल वलीद तुम्हें जो कुछ सुनना था सुन चुके, अब तुम जानो और तुम्हारा काम। उतबा उठा और सीधा अपने साथियों के पास आया। उसे आता देखकर मुशरिकीन ने आपस में एक दूसरे से कहा, खुदा की कसम, अबुल वलीद तुम्हारे पास वो चेहरा लेकर नहीं आ रहा है जो चेहरा लेकर गया था। फिर जब अबुल वलीद आकर बैठ गया तो लोगों ने पूछा, अबुल वलीद पीछे की क्या खबर है?
اس نے کہا پیچھے کی خبر یہ ہے کہ میں نے ایک ایسا کلام سنا ہے کہ ویسا کلام واللہ میں نے کبھی نہیں سنا۔ خدا کی قسم وہ نہ شعر ہے، نہ جادو، نہ کہانت۔ قریش کے لوگوں میری بات مانو اور اس معاملے کو مجھ پر چھوڑ دو۔ میری رائے یہ ہے کہ اس شخص کو اس کے حال پر چھوڑ کر الگ تھلگ بیٹھ رہو۔ خدا کی قسم میں نے اس کا جو قول سنا ہے اس سے کوئی زبردست واقعہ رونما ہو کر رہے گا۔ پھر اگر اس شخص کو عرب نے مار ڈالا تو تمہارا کام دوسروں کے ذریعے انجام پا جائے گا، اور اگر یہ شخص عرب پر غالب آ گیا تو اس کی بادشاہت تمہاری بادشاہت اور اس کی عزت تمہاری عزت ہوگی، اور اس کا وجود سب سے بڑھ کر تمہارے لیے سعادت کا باعث ہوگا۔ لوگوں نے کہا ابو الولید خدا کی قسم تم پر بھی اس کی زبان کا جادو چل گیا۔ عتبہ نے کہا اس شخص کے بارے میں میری رائے یہی ہے، اب تمہیں جو ٹھیک معلوم ہو کرو۔ دوستو ایک دوسری روایت میں یہ مذکور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تلاوت شروع کی تو عتبہ چپ چاپ سنتا رہا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے اس قول پر پہنچے جس کا ترجمہ ہے پس اگر وہ روگردانی کریں تو تم کہہ دو کہ میں تمہیں ایک کڑک کے خطرے سے آگاہ کر رہا ہوں، تو عتبہ تھرا کر کھڑا ہو گیا اور یہ کہتے ہوئے اپنا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر رکھ دیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا اور قرابت کا واسطہ دیتا ہوں کہ ایسا نہ کرے۔ اسے خطرہ تھا کہ کہیں یہ ڈراوا آن نہ پڑے۔ اس کے بعد وہ قوم کے پاس گیا اور مذکورہ گفتگو ہوئی۔ اس کے بعد دوستو حالات کی رفتار بدل چکی تھی، گرد و پیش کے ماحول میں فرق آ چکا تھا، لیکن ابو طالب کے اندیشے برقرار تھے۔ انہیں مشرکین کی طرف سے اپنے بھتیجے کے متعلق برابر خطرہ محسوس ہو رہا تھا۔ وہ پچھلے واقعات پر برابر غور کر رہے تھے۔ مشرکین نے انہیں مقابلہ آرائی کی دھمکی دی تھی، پھر ان کے بھتیجے کو عمارہ بن ولید کے عوض حاصل کر کے قتل کرنے کے لیے سودے بازی کی کوشش کی تھی۔ ابو جہل ایک بھاری پتھر لے کر ان کے بھتیجے کا سر کچلنے اٹھا تھا۔ عقبہ بن ابی معیط نے چادر لپیٹ کر گلا گھونٹنے اور مار ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ خطاب کا بیٹا تلوار لے کر ان کا کام تمام کرنے نکلا تھا۔ ابو طالب ان واقعات پر غور کرتے تو انہیں ایک ایسے سنگین خطرے کی بو محسوس ہوتی جس سے ان کا دل کانپ اٹھتا۔ انہیں یقین ہو چکا تھا کہ مشرکین ان کا عہد توڑنے اور ان کے بھتیجے کو قتل کرنے کا تہیہ کر چکے ہیں، اور ان حالات میں خدا نہ خواستہ اگر کوئی مشرک اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹوٹ پڑا تو حمزہ یا عمر یا کوئی شخص کیا کام دے سکے گا۔ ابو طالب کے نزدیک یہ بات یقینی تھی اور بہرحال صحیح بھی تھی، کیونکہ مشرکین اعلانیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا فیصلہ کر چکے تھے، اور ان کے اسی فیصلے کی طرف اللہ تعالیٰ کے اس قول میں اشارہ ہے جس کا ترجمہ ہے اگر انہوں نے ایک بات کا تہیہ کر رکھا ہے تو ہم بھی تہیہ کیے ہوئے ہیں۔ اب سوال یہ تھا کہ ان حالات میں ابو طالب کو کیا کرنا چاہیے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ قریش ہر جانب سے ان کے بھتیجے کی مخالفت پر تل پڑے ہیں تو انہوں نے اپنے جد اعلیٰ عبد مناف کے دو صاحبزادوں ہاشم اور مطلب سے وجود میں آنے والے خاندان کو جمع کیا اور انہیں دعوت دی کہ اب تک وہ اپنے بھتیجے کی حفاظت و حمایت کا جو کام تنہا انجام دے رہے ہیں اب اسے سب مل کر انجام دیں۔ ابو طالب کی یہ بات عربی حمیت کے پیش نظر ان دونوں خاندانوں کے سارے مسلم اور کافر افراد نے قبول کی۔ البتہ صرف ابو طالب کا بھائی ابو لہب ایک ایسا فرد تھا جس نے اسے منظور نہ کیا اور سارے خاندان سے الگ ہو کر مشرکین قریش سے جا ملا اور ان کا ساتھ دیا۔